अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आज बड़ा अहम मौजू है जिस पर बात करेंगे। एक लड़की की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है। सिविल जज के घर में ये मुलाजमा थी और वहाँ पे इसके साथ इतना जुल्म किया गया कि वो बेचारी ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है। उसको कभी गर्म इस्त्री लगाई गई, कभी चमचों के साथ उसको मारा गया, वो बता रही है। और हर वो काम किया गया, ये सिविल जज की बेगम ने किया। और अब क्या बनता है आपको भी पता है। एक जज है जो दूसरों के फैसले कर रहा है, अपने घर का बेड़ा गर्क हुआ है उसका। ये कोई पहला वाकया नहीं है। इस तरह के बेशुमार वाकयात पाकिस्तान में आपको मिलते हैं। कई बेचारे गरीब तो पुलिस तक नहीं जाते। कई पुलिस ऑफिसर ऐसे हैं जिनके घरों में ये वाकयात होते हैं। और कई जगह पे ये भी बातें सामने आई हैं कि इन मुलाज़िम जो भी ख़वातीन होती है, लड़कियाँ होती हैं, उनको इस्तेमाल भी किया जाता है। जज हो, कोई भी हो, इंसानियत बिल्कुल मर चुकी है वहाँ पे। पाकिस्तान में कोई ऐसी चीज़ आपको नहीं मिलेगी जिससे आप कहें कि जनाब यहाँ पे इंसानियत ज़िंदा है। मैंने कई दफ़ा इस पे प्रोग्राम किए, काफ़ी दफ़ा लोगों को तवज्जो दिलाई कि देखें, सबसे पहले अपनी जो अंदर की हमानियत है उसे मारो। आप ये ज़रूरी नहीं कि आप जज है, वकील है, कुछ भी हैं। मैंने वहाँ देखा पाकिस्तान में कि बहुत बुरा सलूक करते हैं वो अपने मुलाज़मों के साथ। कई तो बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो जुल्म की इंतहा कर देते हैं और अक्सरियत ऐसी है। बहुत कम अच्छे लोग हैं, मैं अब सही बिल्कुल आपको बता रहा हूँ। ऐसी चीज़ें भी सामने आई हैं कि मुलाज़मा को डिग्गी में बिठा के लेके जा रहे। जो अमीर लोग हैं इनको इंसान समझते नहीं। पिछले दिनों मेरा एक दोस्त है हमवर्क में, तो वो कहने लगा चलते हैं घर में खाना खाते हैं। मैं जर्नी में था उन दिनों, तो मैं उसके साथ गया। तो बाहर एक हिंदुस्तान का लड़का था, हिंदू, और वो घास उसके गार्डन की ठीक कर रहा था। तो फिर खाना तैयार हुआ, टेबल पे लगा, तो मेरे दोस्त ने उसको बुलाया और अपने साथ बिठा के पहले उसको खाना पेश किया। और मुझे इतना अच्छा लगा और मुझे फ़ख्र हुआ कि देखें मेरे जो दोस्त हैं कितने अच्छे हैं और कितना ये ख़्याल रखते हैं। वो बेचारा थोड़ा शर्मा रहा था, लेकिन पहले उसका ख़्याल किया और बाद में पहले उसको कहा खाना शुरू करो, बाद में खुद शुरू किया। ये है इंसानियत। इंसानियत ना कोई मज़हब है, ना कोई फ़िरका है, कोई चीज़ नहीं। सबसे पहले हम इंसान हैं। और आपको ये मैं बता दूँ कि पाकिस्तान में ये बहुत कम आपको चीज़ें मिलेंगी। मुलाज़िम की ज़रूरत नहीं कि वो खाना साथ बैठ के खा सके। यूरोप में अगर आप आते हैं तो ये चीज़ें सीखते हैं, मगर पाकिस्तान में भी सीख सकते हैं, लेकिन सीखना हो तो फिर भी। कई दफ़ा देखा कि किसी मुलाज़मा को साथ ले गए हैं, अपने बच्चों को खाना खिला रहे हैं, वो पास बैठी हुई है। नाम हमारे कि हम मुसलमान हैं और इस्लाम के मुताबिक चल रहे हैं। नाम की मैं बात ये कहने लगा था, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। तो जनाब ये हालत वहाँ पे है कि तशद्दुद जिस तरह इन मुलाज़मीन पे किया जाता है, चाहे वो मर्द है या औरत है। जो औरतें हैं वहाँ पे, वो इतनी ज़ालिम हैं और उनको रहम नहीं आता कि ये भी इंसान है। कई जगह से ऐसी हमारे पास इत्तला है कि उनको खाना भी नहीं दिया जाता। कई जगह ऐसी इत्तला है कि उनको जहाँ पे लोग बाहर कोई ऐसी जगह बनाई होती है, वहाँ उनको सुलवा देते हैं। ये बड़ा जुल्म है, मैं आपको बताऊँ। यही तो वजह है कि पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हुआ है, ना कोई किरदार, ना अखलाकियात, ना इंसानियत। ये बड़ी चीज़ें आपको बता रहा हूँ। आज आपको लोग क्यों नहीं अच्छा समझते? क्या वजह है? यही वजह है कि अगर पैसा भी आ गया, अगर आप सिविल जज भी बन गए, मगर अक्ल नहीं आई। अक्ल से पैदल, तकब्बर, गुरूर, और ये पाकिस्तान के माशरे को इस तरह बर्बाद कर रहे हैं जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। गरीब के तो आप उसी गरीब के वो आपका की खिदमत कर रहा है, रात दिन लगा हुआ है, और बच्चियाँ घरों में रखी हुई हैं। मैं पाकिस्तान एक दफ़ा गया, एक दफ़ा ये मैं पता नहीं सुना चुका हूँ। वो जिनके घर में गया मैं, उनके 4 बच्चे थे और वो भी पुलिस ऑफिसर था। तो वो 4 चिप्स के पैकेट छोटे-छोटे वो
میری کزن لے کے آئی اور اس کو 4 بچوں کو دے دیا۔ تو میں نے کہا یہ بچی کو کیوں نہیں دیا؟ تو وہ کہنے لگی کہ یہ کھاتی رہتی ہے۔ وہ میں نے کہا میرے سامنے تو آپ نے دیا نہیں تو کب کھاتی ہے؟ اس میں مجھے کوئی شرم نہیں ہے، میں صحیح بالکل آپ کو بتا رہا ہوں۔ کیا جی، میرا میاں پولیس آفیسر ہے۔ اگر آپ کے گھر میں پولیس آفیسر کے گھر میں یہ حالت ہے کہ اس بچے کو وہ دیکھ رہی ہے بچی وہاں۔ ایک اور میں گھر میں گیا، وہ میرا بیگ چھوٹا، وہ ٹرالی کہنے لگے یہ باہر کار تک چھوڑا، میں کہا خدا دے بندو۔ وہ ملازمہ کو کہنے لگے، اور میں نے کہا میں پوری دنیا گھومتا ہوں یہ اپنا سامان لے کے، تو رہنے دے میں لے جاتا ہوں گاڑی تک۔ مطلب ایک خدمت آپ کی وہ کر رہے ہیں، میری تو چلو چھوڑے، میں تو تھوڑی دیر مہمان گیا تھا۔ کس طرح آپ لوگ ان کو استعمال کر رہے ہیں۔ میں نے جب ان کو کہا کہ یہ بچی جو آپ کے پاس ہے اس کو اسکول میں داخل کروائیں، کہیں پڑھائیں لکھائیں، تو وہ کہنے لگے اس کو قرآن پڑھا رہے ہیں۔ تو جناب یہ بڑی بری حالت ہے پاکستان میں، بڑا دکھ ہوتا ہے ہمیں، اور پتہ نہیں کس طرح آپ کے یہ کھانا جو اندر نکل جاتا ہے کہ ایک معصوم بچی یا بچہ یا نوکرانی آپ کے سامنے بیٹھی ہے، تو کس طرح آپ کھانا کھا سکتے ہیں؟ آج یورپ میں دیکھیں تو جو لوگ یورپ میں رہتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے، مگر یورپ سے جا کے بھی اپنی اوقات وہاں پہ بھول جاتے ہیں۔ بے شمار لوگ میں نے دیکھے ایئرپورٹ پہ اترتے ان کے طور پر ہی گھوم جاتے ہیں، وہ اپنی دنیا میں وہاں کی مست ہو جاتی ہے، اسی میں خوش ہو جاتے ہیں۔ ہمیں پروٹوکول ملی، امیگریشن والے نے پوچھا نہیں، ہم نے کیوٹ توڑ دی، آگے چلے گئے، اور یہ بلے بلے سمجھتے ہیں۔ معاشرہ تبدیل نہیں ہو سکتا، ذہنیت تبدیل نہیں ہو سکتی، جو مرضی کر لو، کسی فرقے میں بھی ہو، آپ کسی مذہب میں بھی ہو، میرا نہیں خیال کہ آپ یورپین لوگوں کا مقابلہ کر سکتے۔ جو میں چیلنج کرتا ہوں آپ، یہاں پہ صوفے پہ اکٹھے ہی بیٹھتے ہیں، نوکر ملازم سب روٹی اکٹھی کھا رہے ہوتے ہیں، میں نے دیکھے بڑے بڑے آفیسر بھی اکٹھے بیٹھ کے کافی پی رہے ہیں، ساتھ گپ شپ لگا رہے ہیں، بات چیت ہو رہی۔ آپ کا وڈیرا بیٹھتا کسی کے ساتھ؟ آپ کا کوئی جگیردار بیٹھتا کسی کے ساتھ؟ مجھے یاد ہے میں ان دنوں جرمنی میں تھا، 30 سال پہلے کی بات ہے، تو ایک گاڑی میں خریدنے گیا، اخبار میں اس وقت آتی تھی، تو مرسڈیز تھی، میں گیا تو ایک بندہ بیٹھا ہوا آفس میں، تو میں نے اس سے گپ شپ لگائی، جرمن تھا، ڈوچ، خیر گاڑی خرید لی، تو اس نے ایک گھڑی پہنی ہوئی تھی راڈو کی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کہاں سے لی، بڑی اچھی راڈو؟ کہتا میں چائنا گیا تھا تو وہاں سے میں نے 5 مارک کی لی، اس وقت مارک چلتے تھے۔ اس کو کوئی شرم نہیں آ رہی تھی کہ میں کچھ شو ماروں یہ وہ۔ میں نے اس سے پوچھا کہ یہ آپ نے یہ جو کمپنی بنائی یہ کس طرح ہے؟ گارڈن صاف کرنے کی کمپنی تھی، لوگوں کے گھروں میں جا کے کوئی 150 اس کے پاس بندے تھے، تو وہ کہنے لگا کہ یہ پہلے میں خود مالی تھا، پھر میں نے یہ کمپنی بنائی اور یہ سارے میرے دوست ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ سب میں مل کر کافی پی رہا ہے، بیٹھا گپے شپے لگا رہا ہے، کوئی فرق نہیں اس کو پڑتا۔ یہ میں چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں، 150 بندہ ہو تو اس میں بیٹھنا، اور وہ پاکستان میں اتنے بندے کسی کے پاس کام کر رہے تو اس کا تو دماغ ویسے ہی سامان پہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہمدردی سیکھے، درد سیکھے، انسانیت سیکھے، ان بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، وہ آپ کی خدمت رات دن کر رہے ہیں، رات دن آپ کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ اگر یہ نہ ہو تو آپ کی تو عورتیں ہیں کئی، ان کو چائے بھی نہیں بنانی آتی، ان کو تو کھانا بھی نہیں پکانا آتا۔ میرے ایک عزیز ہے یہاں پہ، وہ کہتے وہ پاکستان سے ہماری ایک کزن آئی تھی، اس کو انڈا نہیں بنانا آتا، گھر میں نوکر چاکر ہے۔ اپنے نوکروں کے ساتھ ہمدردی کریں، انہیں اپنی فیملی کا ممبر سمجھیں، ساتھ بٹھا کے کھانا کھلائیں۔ میں دیکھتا ہوں کیوں سی آپ کی شان میں فرق پڑ جائے گا، جو دیکھے گا وہ فخر محسوس کرے گا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے دولت دی ہوئی ہے، اسی وجہ سے دی ہوئی ہے۔ اور جب کسی کمینے کے پاس دولت آ جاتی ہے پھر یہی حرکتیں ہوتی ہیں، پھر یہی کام ہوتے کہ نوکرانیوں کو مارنا پیٹنا۔ اب کئی جگہ سے ایسی بھی خبریں میں بتاؤں آپ کو، شرم آنی شروع ہو جائے گی، مگر قوم کو شرم مر چکی ہے۔ یونیورسٹیوں میں کیا ہو رہا ہے، سیاستدان کیا کر، سب سسٹم بھی بشرمی پہ چل رہا ہے، وہاں کیا کیا روئے۔ تو جناب میں پھر ایک دفعہ کہوں گا کہ یہ ظلم نہ کیا کرے، اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، ضروری نہیں آپ ساری زندگی جاج رہے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بیماری آ جائے، پھر بھی یہ بچے آپ کو سنبھالے۔
पिछले दिनों एक वीडियो सोशल मीडिया पे चल रही थी कि वो आया बेचारा कि मैं भूखा हूँ, मुझे खाना दे दो। तो साहब और मियाँ बीवी बैठे थे, उसने कहा नहीं, कुछ नहीं होती इसकी मदद की, वाक़ई भूखा था। अभी वो थोड़ी दूर गया तो वो बंदा जो खाना रेस्टोरेंट में बाहर बैठा गार्डन में खा रहा था, उसको हार्ट अटैक हो गया। वो बंदा वहाँ से भागा, उसने उठाया, उठा के उसकी पूरी मदद की, उसको वो पंप किया, वो ठीक हुआ। वो फिर बाद में बड़ा शर्मिंदा था। तो जनाब, गरीबों के दिल जो होते हैं उनसे उनसे आप प्यार मोहब्बत से अगर पेश आएँगे तो वो पता नहीं कितनी दुआएँ आपके लिए देंगे और अल्लाह ताला की ज़ात भी खुश होती है। अब ये बच्ची बेचारी खिदमत भी करती रही, वो देखिए उसकी क्या हालत कर दी। बहुत दुःख होता है, बहुत तकलीफ़ होता है, कुछ ना कुछ हमारे माशरे को सीखना चाहिए। यार सोशल मीडिया से सीख लो, लोगों की ज़िंदगी देख-देख के यार। नाज़रीन जुड़े रहें हमारे साथ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।